चाहता हूँ। आप कह सकते हैं कि इसकी जगह मैं बैठना चाहता हूँ, लेकिन क्या मैं ये भी सोच सकता हूँ कि आर्मी की जगह मैं बैठना चाहता हूँ, उसके दफ्तर को मैं ऑक्युपाई करना चाहता हूँ, मैं आर्मी हाउस में जाना चाहता हूँ। जब ये तस्वुर ही नहीं है यहाँ पर और महाज जंग ही ये नहीं है, मुझे क्या पड़ी है कि मैं ये बात कहूँ कि मेरी जंग जो है आर्मी चीफ के साथ है या मेरी जंग आईएसआई के साथ है, लेकिन वो जंग न लड़े हमारे साथ। हम इस बात की बात करते हैं। ये जो आप लोगों ने एक तस्वर कायम किया हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, बाबा हम नहीं लड़ रहे, वो लड़ रहे हैं। उनसे दरख्वास्त है कि आप ये जंग न लड़ें, ये आपके फ़ायदे में नहीं है। आप रियासती इदारा हैं और डायरेक्ट रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी फिर आप पर आती है। तो इस हवाले से हमारी सोच का एहतराम किया जाए, हमारी सोच को एक मुतवाज़न और एक सही सोच से ताबीर किया जाए। हम किसी से इदारों से जंग नहीं लड़ना चाहते, लेकिन अगर वो गलत काम करता है तो क्या गलत को गलत भी ना कहें, शिकायत भी ना करें, गिला भी ना करें। ये कोई इंडिया की फ़ौज है कि हम उसे गिला ना करें और उसको दुश्मन समझे। अपनों से शिकायत होती है। मैं पाकिस्तान के इदारों से शिकायत करता हूँ, मैं पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन से शाकी हूँ, मैं पाकिस्तान के नेब से शाकी हूँ, मैं पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट से शाकी हूँ जो इस किस्म की हरकतें करें, पार्टियों को तोड़ने का किरदार अदा करें, पार्टियों के लोगों से डायरेक्ट अप्रोच करने की कोशिश करें, खुफिया मुलाकातें उनके साथ करें, उनको लालचें दें, जमात को तोड़ने के लिए अपना किरदार अदा करें। अब ये चीज़ें जब हम तक पहुँचेंगी तो गिला तो पैदा होगा। हमने तो उनके बारे में, हम तो कहते हैं फ़ौज मुत्तहद रहे, हम तो कहते हैं इदारे मुस्तहकम रहें। तो हम इदारों का इस्तेहकाम चाहते हैं और वो सियासी पार्टी को कमज़ोर देखना चाहते हैं। ये है असल चीज़ जिसकी तस्वीर हमें सही तौर पर कौम के सामने पेश करना चाहिए। सवाल ये है कि सब कह रहे हैं कि न जब आपकी पार्टी की दूसरे लोगों पे हाथ डाल रहा है वो एक गलत काम है, लेकिन टारगेट ये है कि अगर सिर्फ मौलाना साहब को गिरफ्तार किया गया तो हम नेब का भी गिराव करेंगे। हम हर हाँ, ये बात ज़रूर है कि मुझ पर, इसकी वजह यह है कि मुझ पर हमला, पूरी जमीयत उलमा इस्लाम पर हमला तस्वर किया जाएगा। और जलीजान भी हमला जी, जलीजान पर हमला फिर मेरे ऊपर हमला तस्वर किया जाएगा। इनको ज़रा अपना ज़ोर लगाने दें। ये सोचते हैं उसको पकड़ लो, उसको पकड़ लो, उसको पकड़ लो तो फजल वहाँ पर दबाव आ जाएगा। खातर जमा रखें, खातर जमा रखें। ये चीज़ें हम खेल चुके हैं, ये पुराने खेल हैं जो गुजर चुके हैं। नेब का जो हरबा था वो एक वक्त तक काम आता रहा इनके, अब वो ठुस हो चुका है। नेब कुछ भी नहीं है और अब नेब खतरे में है। कल जो भी हुकूमत आएगी नेब का खात्मा कर देगी। लिहाजा नेब के अफसरान भी हुदूद में रहें, वो लोगों से ज़ाती दुश्मनी न पैदा करें। हम भी नेब के अफसरों को जानते हैं कि 4-5 सियासी लोगों को तो नुमाया कर रहे हैं कि उनके खिलाफ एहतसाब हो रहा है और हज़ारों लोगों के खिलाफ केसेस करके उनके साथ बार्गेनिंग कर रहे हैं, रिश्वतें वसूल कर रहे हैं। खुद इतना बड़ा करप्ट इदारा ये दूसरों के करप्शन का एहतसाब करने का हक रखता है। छोड़ो, जाएं अपने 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 हवाले से सोचें। करप्शन जो है करप्शन साबित नहीं है, बीआरटी खुद करप्शन है। साबित कर रहे हैं क्या माना है? हमारा उनसे क्या जंग है? मैं ये तो कह सकता हूँ बेतौर एक सियासी कारकुन के कि वज़ीर आज़म के मनसब पर मैंने बैठना है। इस वज़ीर आज़म को हटाकर यहाँ मैं बैठना चाहता हूँ। आप कह सकते हैं कि इसकी जगह मैं बैठना चाहता हूँ, लेकिन क्या मैं ये भी सोच सकता हूँ कि आर्मी की जगह मैं बैठना चाहता हूँ, उसके दफ्तर को मैं ऑक्युपाई करना चाहता हूँ, मैं आर्मी हाउस में जाना चाहता हूँ। जब ये तस्वुर ही नहीं है यहाँ पर और महाज जंग ही ये नहीं है, मुझे क्या पड़ी है कि मैं ये बात कहूँ कि मेरी जंग जो है आर्मी चीफ के साथ है या मेरी जंग आईएसआई के साथ है, लेकिन वो जंग न लड़े हमारे साथ। हम इस बात की बात करते हैं। ये जो आप लोगों ने एक तस्वर कायम किया हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, बाबा हम नहीं लड़ रहे, वो लड़ रहे हैं। उनसे दरख्वास्त है कि आप ये जंग न लड़ें, यह आपके फ़ायदे में नहीं है। आप रियासती इदारा हैं और डायरेक्ट रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की ज़िम्मेदारी फिर आप पर आती है। तो इस हवाले से हमारी सोच का एहतराम किया जाए, हमारी सोच को एक मुतवाज़न और एक सही सोच से ताबीर किया जाए। हम किसी से इदारों से जंग नहीं लड़ना चाहते, लेकिन
اگر وہ غلط کام کرتا ہے تو کیا غلط کو غلط بھی نہ کہیں، شکایت بھی نہ کریں، گلہ بھی نہ کریں. یہ کوئی انڈیا کی فوج ہے کہ ہم سے گلہ نہ کریں اور اس کو دشمن سمجھیں. اپنوں سے شکایت ہوتی ہے. میں پاکستان کے اداروں سے شکایت کرتا ہوں، میں پاکستان کے الیکشن کمیشن سے شاکی ہوں، میں پاکستان کے نیب سے شاکی ہوں، میں پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ سے شاکی ہوں جو اس قسم کی حرکتیں کریں، پارٹیوں کو توڑنے کا کردار ادا کریں، پارٹیوں کے لوگوں سے ڈائریکٹ اپروچ کرنے کی کوشش کریں، خفیہ ملاقاتیں ان کے ساتھ کریں، ان کو لالچیں دیں، جماعت کو توڑنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. اب یہ چیزیں جب ہم تک پہنچیں گی تو گلہ تو پیدا ہوگا. ہم نے تو ان کے بارے میں، ہم تو کہتے ہیں فوج متحد رہے، ہم تو کہتے ہیں ادارے مستحکم رہیں. تو ہم اداروں کا استحکام چاہتے ہیں اور وہ سیاسی پارٹی کو کمزور دیکھنا چاہتے ہیں. یہ ہے اصل چیز جس کی تصویر ہمیں صحیح طور پر قوم کے سامنے پیش کرنا میرا سوال یہ ہے کہ سب کہہ رہے ہیں کہ نب جب آپ کی پارٹی کی دوسرے لوگوں پہ ہاتھ ڈال رہا ہے وہ ایک غلط کام ہے، لیکن ٹارگٹ یہ ہے کہ اگر صرف مولانا صاحب کو گرفتار کیا گیا تو ہم نیب کا بھی گراؤ کریں گے. ہم ہر ہاں یہ بات ضرور ہے کہ مجھ پر، اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھ پر حملہ پوری جمعیت علماء اسلام پر حملہ تصور کیا جائے گا. اور جلی جان پہ حملہ، جی اگر جلی جان کو پکڑا جلی جان پر حملہ پھر میرے اوپر حملہ تصور کیا جائے گا. مولانا صاحب اس دوران ان کو ذرا اپنا زور لگانے دیں. یہ سوچتے ہیں اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو، اس کو پکڑ لو تو فضل الرحمٰن پر دباؤ آ جائے گا. خاطر جمع رکھیں، خاطر جمع رکھیں. یہ چیزیں ہم کھیل چکے ہیں، یہ پرانے کھیل ہیں جو گزر چکے ہیں. نیب کا جو حربہ تھا وہ ایک وقت تک کام آتا رہا ان کے، اب وہ ٹھس ہو چکا ہے. نیب کچھ بھی نہیں ہے اور اب نیب خطرے میں ہے. کل جو بھی حکومت آئے گی نیب کا خاتمہ کر دے گی. لہٰذا نیب کے افسران بھی حدود میں رہیں، وہ لوگوں سے ذاتی دشمنی نہ پیدا کریں. ہم بھی نیب کے افسروں کو جانتے ہیں کہ 4-5 سیاسی لوگوں کو تو نمایاں کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف احتساب ہو رہا ہے اور ہزاروں لوگوں کے خلاف کیسز کر کے ان کے ساتھ بارگیننگ کر رہے ہیں، رشوتیں وصول کر رہے ہیں. خود اتنا بڑا کرپٹ ادارہ یہ دوسروں کے کرپشن کا احتساب کرنے کا حق رکھتا ہے. چھوڑو، جائیں اپنے حوالے سے سوچیں. کرپشن جو ہے کرپشن ثابت نہیں ہے، بی آر ٹی خود کرپشن ہے. ثابت کر رہے ہیں کیا مانا ہے؟ مولانا صاحب یہ بتائیں سینٹ انتخابات کے بعد اگر جو پرویز خٹک صاحب کی صحت خود اس بات کی گواہی ہے جو بی آر ٹی کی طرف لانگ مارچ کب کریں گے؟ کیونکہ کوئی بھی نمائندہ آتا ہے پریس کانفرنس کرتا ہے تو پہلے یہی کہتا ہے کہ لانگ مارچ نہیں ہوگا، کیونکہ پہلے جو ہے پی ڈی ایم نے فیصلہ کیا تھا کہ استعفے دیں گے، استعفے بھی نہیں آئے تو لانگ مارچ بھی نہیں ہوگا. تو چند دن ان کو خوش ہونے دیں یار، کچھ بیان نہیں کرنے دیں ان کو. اس طرح چلتا رہتا ہے چھوٹی موٹی باتیں. جب ہم کسی بات میں کوئی آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، کوئی تاریخ تبدیل کر لیتے ہیں، کوئی حکمت عملی، تو وہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو وہ ناکام ہو گئے ہیں ان کے پاس. چند دن ان کو بھی خوش ہونے دیں یار، پاکستان میں رہ رہے ہیں وہ بھی آخر. مولانا صاحب آپ نے خفیہ ملاقاتوں کی بات کی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے جو مرکزی رہنما ہیں، وفاقی اس میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ باقاعدہ طور پہ یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم خود بھی وہاں پر اپنے دوست رکھتے ہیں، ان سے ہماری بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں. تو کیا ان کی یہ خفیہ ملاقاتیں نہیں ہیں؟ خفیہ ملاقاتیں ہماری ضرورت نہیں ہے، خفیہ ملاقاتیں اسٹیبلشمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس لیے ہم بھی ان کا پردہ رکھتے ہیں. پھر یہ پی ڈی ایم کا تحریک جب سے شروع ہوا ہے تو اسٹیبلشمنٹ کے رابطے کوشش کی گئی آپ سے؟ رابطے رہے ہیں لیکن ہمیں آمادہ کرنے میں ناکام رہے ہیں. ہم اپنے موقع پہ قائم ہیں، ٹھیک ٹھاک قائم ہیں.